बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। और इस वीडियो में इंजीनियर फैसल आपसे मुखातिब है। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है मोबाइल एलिवेटिंग वर्क प्लेटफॉर्म्स। और इसके अलावा मैं आपको अपने चैनल का इंट्रोडक्शन करवाता चलूँ। मेरे चैनल का नाम है केमिकल इंजीनियरिंग एजटेक, और इसके अंदर केमिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड आपको मोर देन 250 टॉपिक्स मिलेंगे। और इसके अंदर अप्रॉक्स 28 इंडस्ट्रीज भी शामिल हैं, जिनकी तमाम फ्लो शीट्स और मैन्युफैक्चरिंग स्टेप्स अवेलेबल हैं। और इसके अलावा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल का आइकन प्रेस करेंगे, तो मेरी हर लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहेगी। इंडस्ट्री में अगर कोई रिपेयरिंग या मेंटेनेंस का काम हाइट पे करना हो तो इसके लिए मुख्तलिफ एक्सेस इक्विपमेंट्स इस्तेमाल होते हैं, जिनमें से एक मोबाइल एलिवेटिंग वर्क प्लेटफॉर्म है, जिनकी तस्वीर आप यहाँ पे देख रहे हैं। और आज हम इस टॉपिक को कवर करेंगे ताकि अगर आप इस इक्विपमेंट को इस्तेमाल करें तो आपको इसकी टाइप, इसकी कैपेसिटी, इसकी हाइट और इसके हैज़र्ड्स का पता हो, ताकि आप इस इक्विपमेंट को सेलेक्ट भी कर सकें और बाहिफाजत अपना काम भी कर सकें। जैसा कि हमने हाइट की बात की, तो हाइट की डेफिनेशन को कवर करते हुए आगे चलेंगे। वर्किंग एट हाइट एक हाई रिस्क एक्टिविटी है, और हम हाइट में हर वो जगह कंसिडर करते हैं जहाँ पे सेफ्टी की प्रिकॉशंस इस्तेमाल ना की जाएं और एम्प्लॉय गिरने के बाद पर्सनल इंजरी का शिकार हो तो उसको हम हाइट कंसिडर करते हैं। मोबाइल एलिवेटिंग वर्क प्लेटफॉर्म की बेसिकली दो टाइप्स होती हैं। एक को हम सीजर कहते हैं, दूसरे को हम बूम कहते हैं। और इन दोनों के जो मेजर कंपोनेंट्स होते हैं वो सेम होते हैं। एक इनकी बेस होती है, सेंटर में इनका लिफ्टिंग मैकेनिज्म होता है, और थर्डली इनका प्लेटफॉर्म असेंबली होती है जिसके ऊपर खड़े होके एम्प्लॉय काम करते हैं। सीजर टाइप मशीन्स आप डायग्राम्स में देख रहे हैं, और इनकी कैपेसिटी ये है कि ये 500 पाउंड से लेके सेवरल थाउजेंड पाउंड्स तक वेट उठाकर ऊपर ले जा सकती हैं। और कितनी हाइट तक ले जा सकती हैं? अप्रॉक्स 15 मीटर या 50 फीट तक ये काम कर सकती हैं। और इनके जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं उनके ऊपर खड़े होके एम्प्लॉय अपना काम सर अंजाम दे सकते हैं। सेकेंड टाइप बूम टाइप पावर्ड प्लेटफॉर्म्स हैं, और इनकी अशकाल आप यहाँ पे देख रहे हैं। और इनकी कैपेसिटी सिर्फ 500 पाउंड्स तक होती है, और अगर उनको केजी में कन्वर्ट किया जाए तो 2 to 7 केजीज बनते हैं। और ये सिर्फ 2 वर्कर्स को ही ऊपर ले जा पाती हैं। और इनकी जो हाइट है वो 120 फीट है, और 120 फीट तक जाकर वर्कर्स आसानी से इन पे काम कर सकते हैं। मोबाइल एलिवेटिंग वर्क प्लेटफॉर्म की सेकंड जो डिज़ाइनिंग है उसको हम रफ टेरन मॉडल्स कहते हैं, और ये बनी है फर्म लेवल सर्फेसिस के लिए। और इसके अलावा कंपैक्टेड सॉइल, यानी कि वो सॉइल जो मजबूती से आपस में जुड़ी होती है, या फिर बजरी अगर पड़ी हो ज़मीन पे, तो इस तरह की सर्फेसिस के लिए इस्तेमाल होती है। और बिल्कुल सिमिलर डिज़ाइन है इसका भी जिस तरह ऑन स्लैब मशीन्स का है। जिन जगहों पे ऑफ स्लैब मशीन्स काम नहीं करती, वहाँ के चैलेंजेस को पूरा करने के लिए इनको बनाया गया है। और इनके जो टायर्स होते हैं वो साइज़ में बड़े होते हैं, और इसके अलावा ये न्यूमेटिक, यानी कि उन टायरों के अंदर हवा भरी जाती है, वो सॉलिड टायर नहीं होते। और फोर्थ ये कि उसके अंदर आउट रिगर्स को भी फिट किया जाता है, ताकि जो एक्स्ट्रा अनबैलेंसिंग है वो भी कवर की जा सके। और इनके अंदर डीसी यूनिट्स भी अवेलेबल होते हैं, लेकिन वो ज़्यादातर इस्तेमाल नहीं किए जाते। और इनके अंदर जो लिफ्टिंग मैकेनिज़्म है वो हाइड्रालिक है।
اگر ہم موبائل ایلیویٹنگ ورک پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہیں تو استعمال کرنے سے پہلے کون سے فیکٹرز کو ہم مد نظر رکھیں گے؟ سب سے پہلے ہم کیپیسٹی کو مد نظر رکھیں گے، اور اوپر آپ دونوں ٹائپس کی کیپیسٹی کو پڑھ چکے ہیں، اور اس چیز کو ہم مد نظر رکھیں گے کہ ان کی کیپیسٹی کتنی ہے، وہ کتنا ویٹ لے جا سکتی ہیں، کتنی ہائٹ تک لے جا سکتی ہیں، تو ان چیزوں کو ہم مد نظر رکھیں گے۔ سیکنڈ یہ کہ ہم سرفیس کنڈیشن پہ بھی توجہ رکھیں گے، اور اوپر آپ پڑھ چکے ہیں کہ مختلف ڈیزائنز اویلیبل ہیں مختلف قسم کی سرفسز کے لیے، اور تھرڈ یہ کہ جو پلیٹ فارم سائز اینڈ کانفیگریشن ہے اس کی، وہ سوٹیبل ہے ورکرز اور سامان کو لے جانے کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ جو پلیٹ فارم ہے وہ آپ کو ریگولر چاہیے یا ایکسٹینڈ ایبل پلیٹ فارم چاہیے، وہ روٹیٹ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا۔ اور فورتھ یہ کہ ہم موبیلٹی کو بھی مد نظر رکھیں گے کہ ہمیں بوم ٹائپ زیادہ سوٹ کرتی ہے یا سیزر ٹائپ لفٹ زیادہ سوٹ کرتی ہے۔ اور ففتھ ہم اس مٹیریل کو دیکھیں گے جس کو ہم نے اوپر لے کے جانا ہے، تو ان چیزوں کو ہم مد نظر رکھیں گے۔ انڈسٹری میں اگر ہم کوئی بھی اکوپمنٹ استعمال کرتے ہیں تو ہمیں اس کے ہیزرڈز کا پتہ ہونا چاہیے، اور اگر ہم موبائل ایلیویٹنگ ورک پلیٹ فارم استعمال کر رہے ہیں تو اس کے ہیزرڈ یہ ہیں، پہلا یہ ہے کہ وہ پورے کا پورا گر سکتا ہے، پورے کی پوری مشین گر سکتی ہے۔ سیکنڈ یہ کہ کیونکہ اس نے ہائٹ پہ جا کے کام کرنا ہے، اور اگر ہائٹ پہ کوئی الیکٹریکل لائنز گزر رہی ہیں تو ان کے ساتھ ٹچ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تھرڈ یہ کہ میک شفٹ ایکسٹینشنز اگر ہوں، اور یہ کیا ہوتی ہیں کہ اگر ہمارا جو ورک پلیٹ فارم ہے وہ ایک اسپیسیفک لمٹ تک پہنچ چکا ہے، لیکن ہمارا ٹاسک پھر بھی کچھ اوپر ہے، اور ہم اس پلیٹ فارم کے اوپر کوئی انلیگل مین اگر یوز کریں، وہاں پہ اگر ہم لیڈر لگا کے اوپر جانے کی کوشش کریں یا کوئی بلاک بنا کے اوپر جانے کی کوشش کریں، تو یہ بھی حادثے کا سبب بن سکتا ہے۔ اور فورتھ یہ کہ جس کیپیسٹی کے لیے وہ پلیٹ فارم بنا دیا گیا ہے اسی کیپیسٹی کو ہم لے کے اوپر جائیں، اتنا ہی ویٹ ہم اس کے اوپر لے کے جائیں۔ اگر ہم اوور لوڈنگ کریں گے تو پھر وہ خطرے کا باعث بنے گا۔ اور ففتھ یہ کہ اگر ہم موبائل ایلیویٹنگ ورک پلیٹ فارم استعمال کر رہے ہیں اور ہم اس ایریے کو بیریئر لگا کے کارڈن آف نہیں کرتے تو پھر بھی کوئی موونگ آبجیکٹ اس کی طرف آ سکتا ہے اور ایکسیڈنٹ کا سبب بن سکتا ہے۔ اور سکستھ بھی یہی ہے کہ اس پلیٹ فارم کیونکہ وہ موونگ ہے، اور اگر وہ کہیں ایک جگہ سے دوسری لوکیشن پہ جا رہا ہے تو اس جانے کے دوران بھی وہ کسی ایکسیڈنٹ کا سبب بن سکتا ہے۔ سیونتھ یہ کہ اگر ہم اس سے کام کر رہے ہیں اور وہ کام کرنے کے دوران ہی کسی وجہ سے کسی ٹیکنیکل فالٹ کی وجہ سے بلاک ہو جاتا ہے تو پھر بھی وہ حادثے کا سبب بن سکتا ہے۔ ایٹتھ یہ کہ اگر ہم امپراپر ایکسیس کریں اس کی مدد سے تو پھر بھی حادثے کا سبب بن سکتا ہے۔ نائنتھ یہ کہ اگر ہم اس کی لوکیشن چینج کر رہے ہیں تو ہم اس کے پلیٹ فارم کو کھول کے ایک جگہ سے دوسری جگہ نہ جائیں تاکہ رستے میں وہ کسی چیز سے ٹکرا نہ جائے۔ اور ٹینتھ یہ کہ اس کی جو فیولنگ ہے اس کے انجن میں اگر وہ امپراپر ہوگی تو پھر بھی لیکیج کی وجہ سے وہ حادثے کا سبب بن سکتا ہے۔ اور پنچ پوائنٹس یہ ہیں کہ اگر ہمارا کوئی کلاتھ یا فنگر یا ہاتھ اس کے اندر آ جاتا ہے کسی دو پوائنٹس کے درمیان تو پھر بھی آف کورس وہ حادثے کا سبب ہی بنے گا۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ جو بھی اس پلیٹ فارم کو یوز کرے تو یہ ان کی ٹائپس، ان کی کیپیسٹی، ان کے ہیزرڈز ان کا پتہ ہونا چاہیے تاکہ وہ باحفاظت اپنا کام سر انجام دے سکے۔